अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर नाज़िया आज जिस टॉपिक की अवेयरनेस दिलाना चाहती हूँ वो है कि पैरानॉइड पर्सनालिटी डिसऑर्डर क्या होता है। ठीक है, इस पे बहुत अरसे से मैं बनाना चाह रही थी वीडियो, लेकिन बस लेट ही हो गया। तो यानी कि एक शक्की मिजाज इंसान जो है वो कैसा होता है और उसकी पर्सनालिटी कैसी होती है। और ये कि थोड़ा बहुत शक तो हर कोई कभी कभार कर लेता है, तो वो तो एक नॉर्मल सी बात है। कभी कोई ऐसी सिचुएशन होती है तो आप किसी पे शक कर लेते हो, तो कभी कभार दैट्स फाइन। लेकिन ये कि एक मुसलसल परवेसिव जैसे होता है ना, हर वक्त ही ना किसी की वफादारी के ऊपर जो है ना शक करना, और उसकी वजह भी कोई नहीं, रीज़न कोई नहीं होता, बस दिमाग है कि वो बस शक करता ही जा रहा है, करता ही जा रहा है। कोई एविडेंस नहीं मिलता, कोई उसका वो नहीं मिलता, लेकिन ये कि अगले की ज़िंदगी जो है ना वो कर देनी, कहते हैं ना दुभर कर देनी। और उसके ऊपर बस शक, हर बात पे शक करना, उसको शक की ग्लासेस के साथ, शक की नज़र के साथ हर वक्त देखना। ठीक है, एक सस्पिशियस इंसान होता है, डिसट्रस्ट करता है किसी के ऊपर, जो है ना वो करता ही नहीं है, कि कन्फाइड ही नहीं करता, कि उसको सारी दुनिया जो है ना वो बस दुश्मनी लगती है, उसका फ़ायदा ही उठाना चाहती है, चाहे उसके रिश्ते हों, उसका पार्टनर होए, उसके दोस्त होएं, उसके कलीग्स होएं। तो हर कोई उसको लगता है कि उसके साथ ना उसकी दुश्मनी है, वो उससे यू नो जेलस समझ लेते हैं, समझते हैं कि हर कोई उसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं। और ये कि वो जो है किसी के ऊपर भी जो है ना वो ट्रस्ट नहीं करते हैं। और ऐसे लोग कोल्ड होते हैं अपने रिलेशनशिप्स में, ज़्यादा करीबी दोस्तियाँ नहीं कर पाते, सोशल आइसोलेशन रखते हैं। तो वैसे तो देखें, कई दफ़ा इंसान अपने घर की बातें नहीं बताता, वो तो ठीक है, मतलब अपने आप को दूसरों के सामने एक्सपोज नहीं करता। लेकिन ये कि वो जो है वो ट्रस्ट ही नहीं करता किसी के ऊपर, उसको लगता है कि सारी दुनिया जो है ना उसके दुश्मन है, और उससे फ़ायदा ही उठाना चाहती है। बड़े हाइपर सेंसिटिव होते हैं, बहुत ज़्यादा जो है ना क्रिटिसिज्म इनको कर दो, ज़रा सी बात पे कुछ कह दो सही कि तुम्हारी बात गलत है, तो इतना ज़्यादा अपने आप को डिफेंड करेंगे, इतना ज़्यादा हाइपर सेंसिटिव हो जाएंगे। तो एक्सेप्ट ही नहीं करते कि उनके अंदर कोई गलती हो सकती है। पर वो बस उनको यही लगता है कि उनसे कोई गलती नहीं हो सकती। इसी तरह ये कि एंगर इश्यूज होते हैं, बड़ा गुस्सा आता है इनको, बहुत आर्गुमेंटेटिव होते हैं, हर चीज़ पे बहस मुबासा शुरू कर देंगे, तो गुस्से पे गुस्सा ही आता है इनको ना। और फिर किसी से अगर कुछ हो जाए बात, तो फिर दिल में ग्रजेस रख लेते हैं, भूलते ही नहीं है, सारी उम्र पुरानी पुरानी बातें जो है ना वो अपने दिल में रख के बैठ जाते हैं, ग्रज ही ग्रज रख लेते हैं कि ये जो है ना ये मेरा सिंसियर नहीं है, ये मेरा दुश्मन है, मेरा धोखेबाज इंसान है। और वो जो है ना दूसरों को धोखेबाज भी समझते हैं। डाउटिंग देयर पार्टनर विदाउट रीज़न। अब ये कि पार्टनर के ऊपर तो बेचारे की बहुत ही शामत आती है, हर वक्त उसको शक की ग्लासेस से देखा जाता है, उसके ऊपर जो है ना उसको जो है ना उसकी जो वफादारी है उसके ऊपर वो जो है ना ट्रस्ट ही नहीं करता, वो समझते कि बस ये जो है ना धोखा ही दे रहा है उसको। तो इस किस्म का ये बिहेवियर होता है। अब ये बिहेवियर कैसे डेवलप हो जाता है, रीज़न्स इसके, जैसे हर पर्सनालिटी डिसऑर्डर में यही होता है कि बायोलॉजिकल होते हैं, कुछ तो उसके अंदर भी होती है बात, दूसरा उसको एनवायरनमेंट जो होता है ना वो उसको बना देता है। सोशल रोल्स जो भी हैं उसके, लाइक अगर उसने अपने बड़ों को ऐसे ही देखा कि वो हर एक को शक की नज़र से देख रहे हैं, हर आने जाने वाले को, हर रिश्ते को शक की नज़र से देखते हैं कि इसने मेरे साथ वो किया, वो मेरे पे जादू कर रहा है, वो मुझे नज़र लगा रहा है, वो मेरे से जेलस है, वो मेरा दुश्मन है, सारी दुनिया ही दुश्मन है। तो ये इस तरह से उसने अपने बड़ों को ये बातें करते देखा है, सुना है, तो बस किसी के ऊपर जो है ना ट्रस्ट नहीं करना है। तो फिर ये कि वो भी, उसका भी यही पैटर्न और यही बिहेवियर बन जाता है। तो बायोलॉजिकल तो थोड़ा बहुत होता है, लेकिन ये कि एनवायरनमेंट बहुत ज़्यादा प्ले करता है। अब इसका इलाज क्या किया जाए? अब जो लोग ऐसे लोगों के साथ रहते हैं जो हर वक्त उनको ऐसे देखते हैं शक की नज़र से, तो फिर ये कि वो उनके साथ रहना कितना मुश्किल हो जाता है, कि इंसान जो अपने आप को सफोकेट फील करता है, उसको लगता है कि ये क्या, मैं तो ज़रा सा इधर से उधर भी बैठ जाऊँ तो मुझे ऐसे देखा जाता है कि मैंने कुछ गलती कर दी है, मैंने कुछ जो है ना कोई किसी को धोखा ही दे दिया है, कुछ वफादारी ख़राब कर दी है। तो इस तरह से हर वक्त अगला बंदा अगर आपको घर में, और आपका पार्टनर आपको स्क्रूटिनाइज कर रहा है इस तरह से, तो इंसान के लिए ज़िंदगी बड़ी मुश्किल हो जाती है। और इसका फिर इलाज क्या किया जाए? अब ये कि ऐसे लोगों को ज़ाहिर है वो कभी रिलैक्स नहीं रह सकते, हर वक्त परेशान, हर वक्त परेशान। मेडिसिन्स भी इनको हो सकता है चाहिए हों, क्योंकि फिर साथ साथ एंग्जाइटी होती है, साथ साथ डिप्रेशन होती है, तो इनको इनको एंटी एंग्जाइटी, एंटी डिप्रेसेंट्स भी चाहिए होंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि इनको सीबीटी चाहिए, इनको अपनी सोच बदलनी चाहिए, इनको अपना सोचने का अंदाज़ बदलना चाहिए, और एक्सेप्ट करना चाहिए कि मेरे अंदर ये पर्सनालिटी का कोई ट्रेट्स आ गए हैं, मे बी फुल फ्लेज ना भी हो। इनमें से आपको पता है कि ये सारे पॉइंट्स में से अगर
4 پوائنٹس بھی ہو جاتے ہیں نا تو پھر پرسنالٹی ڈس آرڈر ہو سکتا ہے. تو ویسے 8-9 پوائنٹس ٹوٹل ہوتے ہیں، تو اس میں سے 4 بھی اس طرح کے پوائنٹس ہو جاتے ہیں نا کہ ہر وقت جو ہے نا کسی پہ شک کرنا، کسی کو اپنا دشمن سمجھنا، ہر ایک کو جو ہے نا دھوکے باز سمجھنا، لوگ ان کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، اور غصہ آنا اس طرح سے. یہ ساری چیزیں اگر آ جائیں، 4 پوائنٹس بھی ہوتے ہیں تو ڈس آرڈر بن جاتا ہے. لیکن یہ کہ اس میں سی بی ٹی سب سے جو ہے نا امپورٹنٹ اس کا جو ہے نا ٹریٹمنٹ ہے. سوچ بدلیں. آپ سوچیں کہ آپ کے اندر پرابلم ہے، ٹھیک ہے، اگلا آپ کا بندہ جو ہے وہ بے وفا نہیں ہے، دھوکے باز نہیں ہے، دنیا جو ہے اتنی بری نہیں ہے، دشمن نہیں ہے آپ کی. اور یہ کہ آپ کو اپنی سوچ بدلنی ہے کہ ایسا بس ریلیکس رہو، ایسا نہیں ہوتا ہے. اگر جلدی اس چیز کا پتہ چل جائے کہ میرے اندر یہ ٹریٹس ہیں، اس طرح سے شک کرنے والی باتیں ہیں، تو پھر انسان جو ہے وہ جلدی اپنا علاج کر لے. یا اگر آپ کو اپنے بچے میں نظر آ رہا ہے کہ وہ ہر چیز کو شک کی نظر سے دیکھتا ہے، تو پھر یہ کہ آپ اس کا جلدی علاج کرا لیں، تاکہ یہ کہ وہ پورا فل فلیجڈ ہے نا وہ نہ ڈیولپ ہو جائے. اور یہ کہ اس کو پتہ بھی ہو کہ کس طرح سے جو ہے نا اس کو جو ہے وہ کنٹرول کرنا ہے. اور جب فیلنگز آئیں، تھاٹس آئیں، تو اس میں اپنے آپ کو کنٹرول کر لے کہ یہ میرا صرف تھاٹس ہیں، اصل میں حقیقت نہیں ہے یہ باتوں میں صرف سوچتا ہوں یا سوچتی ہوں اس طرح سے. تو وہی بات ہے، ہم مسلمان ہیں تو ہمیں سب سے زیادہ تو اپنا علاج جو ہے روحانی بھی کرنا چاہیے کہ جب نیگیٹو تھاٹس آئیں، کسی پہ شک آئے، کسی کے اوپر دھوکے بازی کا وہ ہو کہ فیلنگس آئیں، خیال آئیں، تو سوچیں کہ بھئی چلو سورۃ ناس پڑھ لو، سورۃ فلق اور ناس پڑھ لو. یہ شیطان ہے، خناس ہے، جو کہ آ کے بار بار ہمیں جو ہے نا اس طرح کے خیالات بار بار دیتا ہے. بار بار یہ نا او سی ڈی سی ہو جاتی ہے. تو یہ کہ ہمیں بار بار یہ خیال آتے ہیں کہ اگلا بندہ آپ کو دھوکہ دے رہا ہے. تو سوچیں کہ شیطان کی طرف سے فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، سورۃ ناس پڑھیں، سورۃ فلق پڑھیں، فلق اور ناس پڑھ کے اپنے اوپر پھونکیں. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان وسوسوں سے جو ہے نا آپ کو بچائے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے نا شفا دے گا. تو یہ ہماری اپنی بیماری ہے. لوگ جو ہے نا دنیا اتنی بری نہیں ہے. اور اس میں جو ہے یہ سب چیزیں کر کے دیکھیں. پھر ماؤں کو میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ آپ اپنے بچوں کو اب یہ نہ بنا دیجیے گا. اگر آپ خود شکی مزاج ہیں تو پلیز بچوں میں یہ چیز ٹرانسفر نہ کریں. اگلی جنریشن کو بچانے کے لیے بہترین چیز یہ ہے کہ آپ بچوں پہ شک نہ کریں. آپ ہر بات پہ بچوں پہ شک کریں گے تو وہ پھر ان کو بھی یہی عادت پڑ جائے گی کہ ہر ایک کو شک سے ہی دیکھنا ہے. جیسے بچے ہوتے ہیں، کبھی آ کے کہتے ہیں ہم نے نماز پڑھ لی ہے، اور مائیں شک کرتی ہیں نہیں کوئی نہیں پڑھی، چلو جاؤ واپس دوبارہ پڑھو. وہ کہتے ہیں ہم نے وضو کیا ہے، مائیں کہتی ہیں نہیں کیا تم لوگوں نے. تو اس طرح سے ہر بات پہ تم نے یہ نہیں کیا، تم نے یہ نہیں کیا، ان پہ شک ہی کرتے رہو. تو اس طرح سے یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ بچہ بھی جو ہے نا وہ بھی پھر شکی مزاج بن جائے گا، پیرانوئڈ پرسنالٹی بن سکتی ہے. تو اس لیے بہتر ہے کہ مائیں جو ہے نا بچوں پہ دل چاہ بھی رہا ہو یہ بات کرنے کو، لیکن آپ نے اپنے آپ کو روکنا ہے اور بچوں پہ شک نہیں کرنا، تاکہ آپ کے بچوں کے اندر ایک شک والی عادت نہ پیدا ہو جائے. ٹھیک ہے، ان پہ ٹرسٹ کریں. ٹھیک ہے، بڑے ہوں گے انشاءاللہ، میچور ہوں گے، سمجھدار ہوں گے تو کر لیں گے، لیکن آپ ان پہ ٹرسٹ کیا کرو. ٹھیک ہے، آپ ان کو حوصلہ دو کہ آپ ان پہ ٹرسٹ کرتے ہو. اور یہ کہ اگر وہ کہتے ہیں ہم نے نماز پڑھی، ہم نے یہ کام کیا، ہوم ورک کر لیا، کچھ کر لیا، تو آپ کو ہاں بیٹا ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ باقی یہ کہ اللہ تعالیٰ آسانی کرے اور ہمیں اچھی مائیں بھی بننے کی توفیق دے کہ ہم جو ہے اپنے بچوں کو اچھی بیلنسڈ پرسنالٹیز جو ہے نا آگے بنا سکیں. مائیں بیلنسڈ ہوں گی تو بچے بھی بیلنسڈ ہوں گے. سب سے پہلے ماں کو جو ہے نا وہ بیلنس ہونے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، چلیں اگلی ویڈیو تک. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.